अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो हिजान वाली कैफियत है उससे आहिस्ते आहिस्ते पाकिस्तान आज़ाद होता जा रहा है और हुकूमत ने कुछ ऐसे इक़दाम उठाए हैं जिनके नताइज यूँ निकल रहे हैं कि वो जो एहतजाज करने वाली मजहबी तंजीम है उसके बहुत सारे लोगों ने तंजीम से अलहदगी अख्तियार करना शुरू की है। सिंध के अमीर ने अलहदगी अख्तियार की है और जो हाफिज़ मोहम्मद सैद रिजवी साहब, जो मौलाना खादिम रिजवी साहब के साहबजादे हैं और वो तंजीम के इस वक्त अमीर बन के काम कर रहे थे, जो तहवील में हैं सरकारी इदारों के, उनका भी एक तहरीरी बयान, मुबैना तौर पर तहरीरी बयान मैदान में आ गया है। सोशल मीडिया पे डॉक्टर शहबाज गिल, जो वज़ीर आज़म के कम्युनिकेशन के हवाले से कंसल्टेंट हैं, उनके ट्विटर अकाउंट पे वो बयान शेयर हुआ है जिसमें उन्होंने अपील करी है कि एहतजाज ख़त्म किए जाएँ, तशद्दुद न किया जाए। लेकिन बहुत देर की मेहरबान आते आते वाली सूरत हाल है और वो इस वक्त तहवील में हैं। वहाँ से ये बयान जब उनके हाथों से निकल के आ जाते हैं तो उससे अंदाज़ा होता है कि वहाँ क्या गुज़र रही है। और जो एक दो बड़े इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट्स हैं वो ये हैं कि ख़ुद टीएलपी में जो है तोड़ फोड़ शुरू हुई है, अब तो वो पाबंदी में आ गई है, कलअदम तंजीम हो गई है। और ये भी हुआ है कि फ़्रांस के जो सफ़ीर हैं, सफारत खाना है, उन्होंने ट्रैवल एडवाइज़री जारी की है। फ़्रांस के शहरी पाकिस्तान को छोड़ के जा रहे हैं। इससे दुनिया भर में एक नेगेटिव मैसेज गया है। और एक और ख़बर जो है वो ये भी आई है कि इसी ही तंजीम के लोगों ने लंदन में फ़्रांस के सफारत खाने के सामने भी एहतजाज किया है और पाकिस्तान के सफारत खाने भी एहतजाज किया है, लेकिन वहाँ कोई उन्होंने रोड ब्लॉक नहीं किया, तोड़ फोड़ नहीं की, पुलिस वालों को मारा नहीं, तशद्दुद नहीं किया। तो इससे क्या मैसेज जाता है और क्या समझा जाए कि ये पाकिस्तान में एक तरीके से क्यों मुल्क में तशद्दुद का माहौल पैदा कर रहे हैं। और फिर सबसे बड़ा जो डिस्कशन हो रहा है वो हो रहा है शेख रशीद साहब के किरदार के हवाले से। एक नहीं कई वीडियोस मैदान में आई हैं। वो जो 2017 में टीएलपी ने जब मियां नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ इनको मैदान में उतारा गया था तो उस वक्त शेख रशीद साहब रावलपिंडी की सड़कों पे, कहीं वो वीडियो है, कहीं वो कह रहे हैं कि वो एंट्री हो रही है इनकी, तो मैं उनको रिसीव करने आया हूँ। फिर दूसरे कहते हैं कि अच्छा, ये अगर इनके मुतालबात पूरे नहीं हुए तो हम जला देंगे, और आपको पता नहीं है हम आशिकाने रसूल हैं, क्या कर सकते हैं। इस किस्म की गुफ्तगू भी की हुई है। और तो पाकिस्तान में एक डिस्कशन भी है कि ये जो शेख रशीद ख़ुद तशद्दुद को भड़का रहा था और वो उनके साथ इस किस्म की कमिटमेंट थी, अब उसने यू टर्न कैसे लिया। और ये इस वक्त भी उसका इजहार तो यूँ भी हुआ, कई मीडिया के लोगों ने ये नोट किया और मुबसरों ने नोट किया कि जब गुज़श्ता दिनों इस तंजीम पे पाबंदी का ऐलान किया जा रहा था, बल्कि शेख रशीद ख़ुद कर रहे थे, तो उसकी ज़बान लड़खड़ा रही थी और टीएलपी के लोग भी ये कह रहे हैं कि उसकी ज़बान क्यों लड़खड़ाई। तो ये भी एक बड़ा मामला है जिस पे बहस हो रहा है। लेकिन मसला ये है कि अगर नाम पे पाबंदी भी हो जाए तो काम तो जारी रहेगा ना। लगता तो ऐसा है, क्योंकि वो पॉलिसियाँ बिल्कुल ही एक रात में क्या तब्दील हो जाएंगी, जिनके नतीजे में इस किस्म के तंजीमें बनाई जाती हैं और मुख्तलिफ़ औकात में उनको मैदान में लाया जाता है और उनके कई फेसेस बना दिए जाते हैं। मुख्तलिफ़ मसलक और फ़िक़हों के कई फेसेस बना दिए जाते हैं। मिसाल के तौर पर आप देखें कि ये जो पाकिस्तान में इस तरीके के मसालिक की कहानी है, वो उसको पॉलिटिकल इस्लाम, जिसको आम दुनिया में कहा जाता है, सियासी मकसद के लिए दीन का इस्तेमाल का जो मामला हुआ है, जिस पे दुनिया भर में डिस्कशन होती रही है, कई किताबें लिखी गई हैं पाकिस्तान के इस एस्पेक्ट के हवाले से, वो मुख्तलिफ होता है। मिसाल के तौर पर अगर देवबंद के फ़िक्र की बात की जाए, उस मसलक की बात की जाए, तो उनका जो प्योर दीनी फेस है वो है तबलीगी जमात। उसके बाद उनका जो सियासी फेस है वो आपने देखा कि वो JUI है, जमीयत उलमा इस्लाम है। फिर उसके बाद आपने देखा कि उसके जो मिलिटेंट फेसेस आए वो सिपाही साहबा, उन पे पाबंदी लगी। फिर वो किसी और रूप से आए, उनका फिर वो एक और रूप आया। अब जमात अहले सुन्नत और इस किस्म की जमातें मौजूद हैं।
تو اسی طریقے سے یہ جو بریلویز ہیں ان کا بھی پاکستان میں جو پولیٹیکل فیس تھا آپ دیکھیں تو وہ تھا، بلکہ ٹوٹل جو ریچول اور ریلیجس فیس ہے وہ تو ہری پگڑی والے ہیں، کراچی کے جو صاحبان ہیں، یا مختلف درگاہوں کے ایسے پیر بھی آپ کو نظر آئیں گے، پنجاب میں بھی، سندھ میں بھی، گادی نشین وغیرہ، وہ اسی مسلک سے وابستہ، لیکن ٹوٹل ریلیجیو اور عقیدے کے حوالے سے وہ معاملات رکھیں گے۔ پھر دوسرا فیس جو ان کا پولیٹیکل تھا وہ ایک زمانے میں جمعیت علماء اسلام تھا جو مولانا شاہ احمد نورانی صاحب چلاتے تھے۔ پھر اس کے بعد جو ہے اس کا ایک ملیٹنٹ رخ بھی آیا، وہ آیا سنی تحریک کا۔ اس نے کراچی میں ایم کیو ایم کے ساتھ اور دوسروں کے ساتھ لڑائی جھگڑے کے معاملات بھی اس وقت ہوتے رہے، اور ان کے ملیٹنٹس کا چہرہ بھی نظر آیا تھا وہ۔ پھر اس کے بعد وہ سیاسی بھی چہرہ تھا لیکن اس طریقے کے تھا۔ اس کے بعد یہ معاملہ جو قادری کا جو معاملہ تھا وہ سلمان تاثیر جب قتل ہوئے تو وہ اس وقت تو وہ ان کے ساتھ تھے، سنی تحریک کے ساتھ تھے، لیکن سنی تحریک نے کسی طریقے سے خود کو تھوڑا ڈسٹنس پہ رکھا یا اس کو اس طریقے سے ڈیل کیا، تو انہوں نے یہ فور فرنٹ پہ آئے اور انہوں نے خود کو رجسٹر کروایا، اور وہ اس کے ورثہ کے طور پر رجسٹر کروایا، اور پھر جب ان کی تدفین ہوئی تو اس سے یہ سارا معاملات اس نے جنم لیا، اور پھر یوں خادم رضوی صاحب میدان میں آئے، اور پھر اس نے ایک سخت گیر قسم کا اور زبان میں وہ جو کہتے ہیں نا کہ ناگوار لفظ کا استعمال کے بنایا، پنجابی اردو کا ایک بلغوبہ بنا کے انہوں نے تقریر بازی کا ایک معاملہ کیا، تقریر جو زور خطابت جو ہے انہوں نے ایک دکھانا شروع کیا، تو وہ ایک فیس ہوا۔ اور پھر اب یہ جو تنظیم تھی جس نے یہ سارا کیا، اس سے اب شیخ رشید گنواتے پھر رہے ہیں کہ یہ تیسری مرتبہ انہوں نے روڈ بلاک کیے، اور اتنے لوگ پہلے بھی ان کی وجہ سے قتل ہوئے، مارے گئے، اب بھی مارے گئے۔ تو دنیا حیران رہ گئی ہے کہ شیخ رشید کا اصل چہرہ کیسا ہے۔ وہ ہر حکومت کے اس قسم کے کام کرنے کے لیے کام کرتے رہتے ہیں، تو یہ ایک زمانے میں تو ان پہ فدا جاتے تھے، فدا ہوتے تھے، اب ان کو پابندی، منسٹری ہے تو پابندی لگا رہے ہیں۔ یہ بھی معاملہ پاکستان کی پالیٹکس میں سوال یہ اٹھاتا ہے کہ اگر صرف نام پہ پابندی لگ گئی اور اس کے حمایتی اور ان کے خیالات کے اور ان کے ایکشنز اور اومیشنز کے چلانے والے اب بھی موجود ہیں، حتیٰ کہ حکومت میں موجود ہیں، تو پھر فائدہ کیا ہوگا؟ نام غائب، کام چلتا رہے گا تو یہ کیسے ہوگا؟ پھر یہ معاملہ چلے گا کیسے؟ اور اس سے معاملات ختم تو نہیں ہوں گے۔ اور پھر دوسرا یہ ہے کہ یہ تو بنیادی طور پر ایک پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں اس کے، اس کو بنیادی نظریاتی طور پر پالیسیوں کا پالیسی شفٹ جسے کہا جاتا ہے وہ آئے تو کچھ بدل سکتا ہے۔ کیا کوئی اس پابندی سے پالیسی شفٹ آیا ہے؟ اس کا تو بہت کم امکان ہے کہ پالیسی شفٹ کوئی آیا ہے، کیونکہ اس قسم کی چیزیں بنتی رہتی ہیں اور مختلف اوقات میں ان کی ضرورت بھی ہوتی ہے، تو وہ استعمال بھی کرتے رہتے ہیں ان لوگوں کو۔ اور پھر جو دوسرا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ فرانس کا جو سفارت خانہ ہے اس نے جب یہاں سے نکالنے کی لوگوں کو نکالنے کی بات کی ہے تو اس سے پاکستان کے لیے مسائل بڑھیں گے، اور وہ اس سلسلے میں اب پاکستان کی حکومت کو ایسے اقدامات اٹھانے پڑیں گے جن سے یہ ایک واضح میسیج جائے کہ وہ اس طریقے سے کوئی کام نہیں کر رہے ہیں جس سے دنیا بھر میں پاکستان کے لیے کوئی مسائل پیدا ہو۔ اور پاکستان پہلے ہی FATF پہ ہے، وہ اس قسم کے تنظیموں اور اس قسم کے افراد کی وجہ سے پہلے بھی پاکستان کے لیے مشکلات ہوئی ہیں۔ تو کیا یہ جو پابندی کا معاملہ ہے انٹرنیشنل سین میں پاکستان کے لیے کچھ مسائل میں کمی کر سکے گا؟ یہ اگلے دنوں دیکھنا ہوگا۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔